तुम मुझसे वाकई मोहब्बत करते हो, मेरी बात मान लो प्लीज। जावेद, तुम्हारे बाबा तुमसे नाराज है। तुम उन्हें मना क्यों नहीं लेते? क्योंकि उनकी बदुआओं के साथ नहीं बल्कि उनकी दुआओं के साथ मैं नई जिंदगी, नया सफर शुरू करना चाहती हूँ। पहले अगर कभी नाराज होते थे तुम फौरन मना लेते थे। अब क्या हो गया है तुम्हें? बाबा साहब, आप पप्पू को मना कर दे, मैं वैसे शादी नहीं करना चाहती क्योंकि प्लीज मान जाओ प्लीज। मैं शावेद से मोहब्बत करती हूँ उसे। दोस्तों आखिरकार अनाबिया का असल चेहरा सबके सामने आ ही गया। ड्रामा सीरियल इब्लीस जो है उसके आने वाली जो एपिसोड है बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है दोस्तों। अब तक हम ये सोच रहे थे कि जो अनाबिया है वो शावेज़ के पीछे क्यों पड़ी है, आखिर उससे ही क्यों शादी करना चाहती थी। और सबके माइंड में एक ही शायद सवाल आ रहा होगा कि शायद वो शावेज़ से बहुत ज़्यादा मोहब्बत उसको हो गई है, शावेज़ उसको अच्छा लगता है और इसीलिए वो उससे शादी करना चाहती है और अवैस उसको पसंद नहीं है, तो इसीलिए वो उससे शादी नहीं कर पा रही या नहीं करना चाहती और शावेज़ से मोहब्बत उसको हो गई है, इसीलिए वो उससे शादी करना चाहती है। लेकिन जो हमने एपिसोड पिछली देखी उसके अंदर हमें पता चल चुका है कि किस वजह से जो है अनाबिया शावेज़ से शादी करना चाहती थी और क्या वजह थी कि वो इतना शावेज़ के पीछे पड़ी हुई थी और इतनी मुश्किलात का सामना करके वो शावेज़ तक पहुंची और शावेज़ को अपने जाल में फंसाया और उसको उसके माँ बाप के ख़िलाफ़ भी कर दिया। उससे शादी करने के लिए उसने अपने माँ बाप की इज़्ज़त भी ख़राब की। तो दोस्तों यहाँ पे हमने ये देखा कि जो अनाबिया है वो दरअसल शावेज़ की दौलत की वजह से ही शावेज़ से शादी करने जा रही थी, क्योंकि उसको पता है कि शावेज़ के पास बहुत ज़्यादा दौलत है, ऐशो आराम है, नौकर चाकर हैं, तो मेरी ज़िंदगी अच्छी गुजरने वाली है वहाँ पे। हालांकि इनके माँ बाप जो हैं जो अनाबिया के वो भी अच्छे खासे हैं, खाते पीते घराने से ताल्लुक़ है इसका, लेकिन ये लालची टाइप की लड़की है और ज़िद्दी टाइप की है, तो इसने शावेज़ की दौलत पे नज़र रखी हुई है और सिर्फ एक अय्याशी की ज़िंदगी गुजारना चाहती है और कुछ भी नहीं है। ये सिर्फ इसकी ज़िद है कि मैं शावेज़ से शादी करूं और जो ज़िंदगी है अपनी वो अच्छे तरीके से गुजार सकूं। जब शादी के लिए शावेज़ राज़ी हो जाता है और वो अपने माँ बाप को छोड़ के आ जाता है और अनाबिया से कहता है कि जल्दी से आ जाओ, मैं तुमसे निकाह करना चाहता हूँ, तो अनाबिया तो बड़ी शौक़ से वहाँ पे चली जाती है और बहुत ज़्यादा खुश होती है कि मैं अपने मकसद में कामयाब हो गई हूँ। और जब वहाँ पे जाती है तो मौलवी साहब जब निकाह पढ़ाने लगते हैं और तभी जो है शावेज़ का दोस्त जो है वो शावेज़ के कान में कह रहा होता है कि शावेज़, अगर तुमने इससे निकाह कर लिया तो तुम्हारा जो बाप है वो तो तुम्हें दौलत तुम्हें नहीं देगा, क्योंकि उसने वाज़ेह कह दिया है कि अगर तुम अनाबिया से शादी करोगे तो तुम्हें कोई भी दौलत नहीं मिलेगी। तो यहाँ पे जो अनाबिया वो सुन लेती है तो उसको जो है अब ये शादी नहीं करनी थी, तो वो यहाँ पे एक ड्रामा कर लेती है तबीयत ख़राब होने का। मौलवी साहब वहाँ पे पूछ रहे होते हैं कि क्या तुम्हें ये निकाह कबूल है या नहीं कबूल, तो वो जनाब बोलती ही नहीं है। शावेज़ कहता है कि अनाबिया बात करो, बोलती क्यों नहीं, मौलवी साहब क्या कह रहे हैं। तो यहाँ पे वो बहाना कर लेती कि मुझे कुछ हो रहा है और इस तरह से जो है वो निकाह जो है वहीं पे रुक जाता है। उसके बाद शावेज़ उसे कहता है जब वो उसको थोड़ी बेहतर होती है, हालांकि होता तो सारा उसका ड्रामा ही है, फिर बाद में जो है शावेज़ उसको अलग कमरे में लेके जाता है और उसको पानी वगैरह पिलाता है। उसके बाद उससे पूछता है कि क्या वजह है, तो वहाँ पे अब जो अनाबिया है वो परेशान होती है कि अगर मैं अब दोबारा से वहाँ पे बैठूँगी मौलवी साहब के पास तो दोबारा से मेरा ये निकाह हो जाएगा और जो शावेज़ है उसको दौलत नहीं मिलेगी और मैं सारी ज़िंदगी ऐसे ही ज़लील होती फिरूँगी। मुझे शावेज़ से नहीं बल्कि शावेज़ की दौलत से मोहब्बत है। तो यहाँ पे वो एक और चालाकी करेगी और वो यहाँ पे शावेज़ से कहेगी रोते हुए कि शावेज़, मैं नहीं चाहती कि हमारी जो शादी है वो हमारे बड़ों की नाखुशी की वजह से हो, यानी कि मैं चाहती हूँ कि हमारी शादी जो है वो उनकी रज़ामंदी से हो, वो खुशी खुशी हमारी शादी करें, मुझे ऐसे अच्छा नहीं लग रहा। तो यहाँ पे शावेज़ जो है, जो कि पहले ही वो उसका दीवाना है, उसको जो अनाबिया जो है वो बहुत अच्छी लगती है और उसको लगता है कि अनाबिया बहुत अच्छी लड़की है, बहुत समझदार है, सुलझी हुई है। तो जब अनाबिया की ये बात वो सुनेगा तो वो और इम्प्रेस हो जाएगा, उसको लगेगा कि अनाबिया जो है वो तो वाकई बहुत
اچھی ہے، اسے میرے والدین کی فکر ہے ابھی تک بھی، حالانکہ میرے والدین تو انابیہ کے خلاف ہے، پھر بھی انابیہ اتنا زیادہ ان کے بارے میں سوچتی ہے تو وہ یعنی کہ اور انابیہ پہ ٹرسٹ کرنا شروع کر دے گا اور وہ کہے گا کہ ٹھیک ہے انابیہ میں اپنے والدین کو راضی کرتا ہوں، تو یہاں پہ انابیہ جو ہے اس کی جان چھوٹ جاتی ہے، کیونکہ وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ شاویز کے والدین بھی راضی ہوں اور تب شادی ہو، تاکہ یہ دولت جو ہے ساری وہ انابیہ کے پاس ہی رہے۔ تو اب شاویز اپنے گھر چلا جاتا ہے، دوسری طرف جو مریم ہے اس کا بھی رشتہ جو ہے وہ فائنل نہیں ہوا اور اس کے رشتے کی بات ابھی چل رہی ہے، اور اویس جو ہے وہ بھی بار بار مریم سے فون پہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن مریم اس کی کال نہیں اٹھاتی، اور اویس کی جو ماں ہے وہ بھی اویس کو کہتی ہے کہ اب تمہاری بہت جلد شادی ہونے والی ہے تو تم مریم کا پیچھا چھوڑ دو۔ دوسری طرف جو انابیہ ہے وہ جو ہے ایک نئی چال چل چکی ہے، اور اس نے جو ہے شاویز کو اس چیز کے لیے راضی کر لیا ہے کہ وہ اپنے والدین کو راضی کرے، اور شاویز ایسے ہی کرتا ہے، وہ اپنے گھر جاتا ہے اور وہاں پہ بیٹھا ہوتا ہے تو اس کی ماں کہتی ہے کہ بیٹا تم اپنے باپ سے ناراض ہو، اس کو راضی کر لو۔ تو شاویز جو ہے وہ مان جاتا ہے، اور وہ تو یہی چاہتا تھا کہ اب میں اپنے والدین کو راضی کروں تاکہ انابیہ جو ہے وہ مجھ سے نکاح کر لے۔ تو پھر وہ اپنے والدین کے پاس جائے والد کے پاس جائے گا اور وہاں پہ جا کے اس سے معافی مانگے گا، اور دراصل وہ معافی جو ہے وہ دل سے نہیں مانگے گا، اوپر سے ہی معافی مانگے گا تاکہ تھوڑا سا ان کا رویہ اس کے ساتھ بہتر ہو جائے اور وہ انابیہ کو اپنانے کے لیے تیار ہو جائے۔ تو دوستو آنے والی جو ایپیسوڈ ہے بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، اور جو مریم ہے، مریم بیچاری جو ہے اب دونوں طرف سے جو ہے وہ مصیبت میں پھنسی ہوئی ہے۔ ایک اویس جو ہے وہ اس کو سمجھ رہا ہے کہ یہ جو لڑکی ہے مریم یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ پیسوں کی خاطر جو ہے میرے پیچھے پڑی تھی، تو دوسری طرف جو انابیہ ہے اس نے بھی اس کا جینا حرام کر رکھا ہے، وہ اس کو کوئی بھی کام نہیں کرنے دیتی، نہ اس کو پڑھنے دیتی ہے نہ ہی اس کو کوئی اور کام کرنے دیتی ہے، وہ ہر وقت بہانہ ڈھونڈتی ہے مریم کو ذلیل کرنے کا۔ تو دوستو مریم کا جو کریکٹر یہاں پہ بہت ہی اچھا دکھایا گیا ہے کہ وہ بہت ہی سلجھی ہوئی لڑکی ہے، اور دوستو یہاں پہ میں ایک بات اور آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ بہت سارے دوست جو ہیں جو اس ڈرامے کو دیکھ رہے ہیں ان کا خیال یہ ہے کہ شاویز اور مریم کی شادی ہوگی، اور جو انابیہ ہے اس کی شادی کسی سے بھی نہیں ہوگی، اگر ہوگی بھی تو کسی اور سے ہوگی، لیکن یہاں پہ جو شاویز ہے شاویز کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ مریم کی شادی ہوگی۔ تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مریم کی شادی جو ہے وہ اویس سے ہوگی، اور جو انابیہ ہے اس کی شادی شاویز سے نہیں ہوگی، شاویز کی شادی کسی اور لڑکی سے ہو جائے گی۔ دوستو آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں کمنٹ باکس کے اندر کہ آپ کی رائے میں کیا ہو سکتا ہے، آپ کے خیال میں کیا شاویز اور مریم کی شادی ہوگی یا مریم اور اویس کی شادی ہوگی، اور کیا جو انابیہ ہے وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائے گی، کیا وہ شاویز سے شادی کر پائے گی یا نہیں کر پائے گی؟ تو یہ تو ہمیں آنے والی ایپیسوڈز کے اندر ہی پتہ چلے گا۔ باقی آپ کا کیا اندازہ ہے، آپ کو کیا لگتا ہے اس ڈرامے کی یہاں تک جو آپ نے ایپیسوڈز دیکھے ہیں اس سے آپ کیا آئیڈیا لگا سکتے ہو کہ آگے آنے والی جو ایپیسوڈز ہیں کس طرح کی ہونے والی ہیں؟ تو آپ کمنٹ باکس کے اندر لازمی بتائیے گا۔ چینل پہ پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے نوٹیفیکیشن بیل کو بھی آن کر دیجیے گا۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جی اللہ حافظ۔